अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आई स्टोरीज़ एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से इल्तमास है, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि नई अपडेट आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहे। रोशनी का ताल्लुक एक मुतवस्सित तबके से था, जहां लड़कियां जहेज ना होने की वजह से सारी ज़िंदगी माँ बाप की दहलीज पर शादी के इंतज़ार में बैठे बैठे बूढ़ी हो जाती हैं। बाप ने सारी ज़िंदगी हक़ हलाल कमाया और खिलाया, फिर बहसीयत क्लर्क रिटायरमेंट के बाद जो रकम मिली उससे अपने लिए 2 कमरों का घर बना लिया। अब यही ख्वाहिश थी बेटी इज्जत से अपने घर की हो जाए। उनकी पेंशन का बेशतर हिस्सा तो किचन की ज़रूरियात पर ही उठ जाता था, फिर जहेज के बगैर शादी कैसी हो। रोशनी ने जैसे तैसे ग्रेजुएशन तो कर लिया, मगर उसे अपने वालिदैन की महरूमियों और कम मायगी का एहसास था। कुछ शॉर्ट कोर्सेज करके उसने एक ऑफिस में जॉब कर ली, क्योंकि स्कूल वाले इतनी तनख्वाह कम देते थे जैसे ऊँट के मुंह में जीरा। इसलिए उसने हाथ पांव मार कर एक ऑफिस में नौकरी कर ली, मगर जब से उसकी अफनान से बात तय हुई थी उसके दिल में जिंदा रहने की उमंग जाग उठी थी। वो जब भी शादीशुदा औरतों की बातें सुनती तो उसके सीने में हुक सी उठती। उनको बच्चों और शोहर के साथ बन सवर कर जाता देखकर उसका दिल दुहाइयाँ देने लगता। लेकिन अब ख्वाबदीदा फूलों की कलियां खिलने को बेताब थीं। अब ऐसे बेशुमार शौक उसके सीने में अंगड़ाइयां लेने लगे थे। रात को बिस्तर पर लेटती तो अनगिनत ख्वाब उसकी आंखों में आ बसते। रोशनी को फिल्में देखने का भी बहुत शौक था, खास तौर पर वो फिल्में जो सिर्फ बालगों की देखने की होती हैं। शादी के बाद तो वो देख सकूंगी ना, वो शर्मा कर सोचती। बोर्ड ऑफिस में उसे काम करते हुए 10 साल हो गए थे। इस दौरान उसकी शादीशुदा और गैर शादीशुदा मर्दों से बातचीत होती रहती थी। अक्सर घर से लाया हुआ लंच भी साथ मिलकर खाते थे, मगर उसकी अपनी हदबंदियां थी। बेतकल्फी का मतलब आज़ादी या अय्याशी नहीं था। उसके रख रखाव और नस्वानी वकार की वजह से सब उसका एहतराम करते थे और उसकी शादी की खबर सुन के सब बहुत खुश थे। रोशनी को यह सुनकर काफ़ी खुशी और तसल्ली हुई थी कि अफनान का आगे पीछे कोई नहीं है, इसलिए दोनों की तनख्वाह में अच्छा गुजारा हो जाएगा। बल्कि अगर अफनान ने इजाज़त दी तो वो माँ बाप की भी कुछ न कुछ मदद कर दिया करेगी। अब तो अम्मा ने उसके जहेज के लिए भी काफ़ी कुछ पसे अंदाज करना शुरू कर दिया था। लेकिन एक शाम वो दफ्तर से घर लौटी तो घर में गैर मामूली सन्नाटा और खामोशी थी। और फिर जो कुछ अम्मा ने बताया वो सुनकर उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे सुहाना ख्वाब देखते देखते अचानक नींद से बेदार हो गई हो। वो शाख ही कट गई जिस पर अरमानों की कोंपलें अभी अभी फूटी थीं, जिस पर बसेरा करने के वो ख्वाब देख रही थी। माँ ने बताया कि अफनान ने शादी से इनकार कर दिया है। मगर क्यों? वो बेसाख्ता चीख उठी। वो कहता है तुम अच्छी लड़की नहीं हो, तुम्हारा किरदार मशकूक है। अम्मा की आवाज़ भरा गई और वो दुपट्टे में मुँह छुपाकर रोने लगी। इससे ज़्यादा सुनने की उसमें हिम्मत नहीं थी। वो कमरा बंद करके ज़ारो कतार रोने लगी। दूसरे दिन वो फाइलों पर इस तरह झुकी हुई थी जैसे उसकी कमर में हड्डी ही ना हो और रूह पर किसी ने भारी सील रख दी हो। खाने का टिफ़िन जूं का त्यों पड़ा था। उसने किसी से बात भी नहीं की और नासाजी तिबा की दरख्वास्त देकर 2 घंटे पहले ही दफ्तर से उठ गई और सीधी अफनान के दफ्तर पहुंच गई। आइए मिस रोशनी, आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं? कैसे जहमत की? अफनान यूं तसना व बनावट से पेश आया जैसे पहली मर्तबा मिल रहा हो। हालांकि मंगनी के बाद कई मर्तबा ऑफिस से बाहर इनकी मुलाकात हुई थी। मैं एक ज़रूरी काम से आई हूँ। उसे कुछ कहना मुश्किल लग रहा था। तो फिर बाहर चलते हैं, दफ्तर काम करने की जगह है, बातों की नहीं। किसी रेस्टोरेंट में चलकर अच्छी सी चाय या कॉफ़ी पियेंगे। सॉरी, मुझे अभी और यही बात करनी है। मैं सिर्फ ये पूछने आई हूँ कि आपने रिश्ते से इनकार क्यों किया? रोशनी ने बदिक्कत जुमला मुकम्मल किया। मैंने बहुत सोच समझकर फैसला किया है। अफनान ने बेरुखी से जवाब दिया। इसकी कोई तो वजह होगी। वजूहात तो बेशुमार हैं मिस रोशनी, मगर मुझे आप ना बताएं, आप अपने ऑफिस में किसी सलीम को जानती हैं? हाँ बिल्कुल जानती हूँ।
روشنی نے اطمینان سے جواب دیا، اس اوباش سے آپ کا کیا تعلق ہے؟ کچھ بھی نہیں، بس وہ میرا کولیگ ہے۔ ہر کسی کے ساتھ آفس میں لنچ کرنا، سب کے ساتھ ہوٹلوں اور پکنک پر جانا، یہ سب کیا ہے؟ اچھا، آپ دانش کو جانتی ہیں؟ اب ایک اور سوال داغا، آپ کتنی بار دانش کے گھر گئی ہیں؟ اس نے جھنجھلا کر سوال پر سوال پوچھ رہا تھا اور وہ اس کے جوابات دیے جا رہی تھی۔ جب سے میری نوکری اس آفس میں ہوئی ہے، میں تو ان کی شادی میں بھی شریک ہوئی تھی۔ ان کی بیوی میری دوست ہے، 1-2 مرتبہ ان کی عیادت کو یا بچے کی پیدائش پر مبارکباد دینے ضرور گئی ہوں۔ روشنی کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے اور چہرہ زرد پڑ گیا۔ انہوں نے مجھے اپنی بہن بنایا ہوا ہے۔ خیر، اسلام میں کہنے سے کوئی بہن یا بھائی نہیں بن جاتا۔ آفس کا کوئی ایسا فرد جو آپ کو نہیں جانتا ہو اور جس سے کھل کر آپ گھریلو باتیں نہ کرتی ہوں۔ دیکھیے، معاشرے میں رہ کر ہم لوگوں سے کٹ کر نہیں رہ سکتے۔ روشنی بولی، مگر مجھے بیوی چاہیے، معاشرے کی ٹھیکیدار نہیں، اور معاشرے کا یہ ٹھیکیدار اکثر آپ کے گھر آتا رہتا ہے اور آپ کے والد کو پارٹ ٹائم جاب بھی اسی نے دلوائی ہے۔ اکثر آپ گھر سے اس کی پسند کا کھانا بھی بنا کر لاتی ہیں۔ آفس کا ہر شخص آپ کو اتنا جانتا ہے کہ شاید میں 10 برس میں بھی نہ جان سکوں۔ افنان بگڑ کر بولا، اگر آپ کو یہ پسند نہیں تھا تو آپ نے رشتہ کیوں بھیجا؟ اس لیے میں نے سوچا تم ایک اچھی لڑکی ہوگی۔ افنان تم پر اتر آیا تھا، لیکن ان تمام باتوں سے آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا میں اچھی لڑکی نہیں ہوں؟ تمہارے اس طرح یہاں موجودگی، یوں بے دھڑک منہ اٹھائے میرے آفس میں آنا، سب کی موجودگی میں بے باکی سے گفتگو کرنا، کوئی بھی اچھے کردار کی مالک اور خاندانی لڑکی ایسا بالکل نہیں کرتی، اور کسی غیر مرد سے باز پرس کرنے اس کے دفتر نہیں آتی۔ عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی تھا۔ افنان کے لہجے میں حقارت تھی۔ میں یہاں اپنی صفائی دینے نہیں بلکہ آپ کو آئینہ دکھانے آئی ہوں مسٹر افنان۔ آپ کے خیال میں اگر میرے گھر میں آگ لگ رہی ہو تو میں چھت پر چڑھ کر چیخ پکار بھی نہ کروں؟ یہی میری شرافت کا ثبوت ہے۔ آپ کو مجھے شریک حیات بنانے میں یہی خوبی نظر آئی۔ میں ملازم ہوں، کماتی ہوں، مگر ایک ملازم کو آپ وہ حق دینے پر تیار نہیں جس کے آپ خود مستحق ہیں۔ آپ یہ بتائیں، آپ اس آفس میں کام کرتے ہیں، یہاں پر کام کرنے والی کتنی لڑکیوں سے آپ کی بات چیت نہیں، یا آپ کے ساتھ بات کرنے کی وجہ سے وہ بد کردار یا بری لڑکیاں بن گئیں؟ آپ کو یہ اندازہ تو ہوگا، آفس میں لڑکیاں اگر زیادہ لیے دیے رہیں تو سب سے زیادہ انہیں پر کیچڑ اچھالے جاتی ہے، ریمارکس پاس کیے جاتے ہیں، گھننی ہے، میسنی ہے۔ اتنی نیک پارسا تھی تو گھر میں بیٹھی رہتی، یہاں کیا لینے آئی، وغیرہ وغیرہ۔ اسے اتنا تنگ کیا جاتا ہے کہ یا تو وہ زچ ہو کر ملازمت چھوڑ دیتی ہے یا آپ کے قدموں میں آ گرتی ہے۔ تو کیا یہ بہتر نہیں ہم ایک دوسرے سے غیر مضر سا رابطہ اور راہ و رسم رکھ کر شر کی اس دھار کو کند کر دیں؟ کسی کے ہمراہ جانے کا مطلب یہ نہیں ہوتا آپ نے خود کو ترن والے کی طرح پیش کر دیا ہو۔ کیا آپ اپنے آفس کی کسی لڑکی کے ساتھ بیٹھ کر کبھی کھانا نہیں کھاتے، خوش اخلاقی سے بات نہیں کرتے؟ مسٹر افنان، آپ جیسے مردوں کے پاس جب دلیل نہ ہو تو اسلام کا حوالہ دے کر خود کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسلام کا ہر حوالہ اور حدیث آپ کے اپنے مطلب کے لیے ہوتا ہے، خواہ 4 شادیوں کا ہو، گھر میں بٹھانے کا ہو یا دبا کر رکھنے کا۔ اسلام میں عورت کو ذبائش چھپانے کا حکم ہے تو مردوں کو بھی نظریں نیچی رکھنے کا کہا گیا ہے۔ تو ذرا بتائیے، نظریں نیچی رہتی ہیں آپ جیسے مردوں کی؟ وہ مضبوط لہجے میں بول رہی تھی اور افنان دم بخود اسے دیکھ رہا تھا۔ لڑکی کو ونی کر کے جائیداد سے محروم کرنے کے لیے قاری قرار دینے اور قرآن سے شادی کرتے وقت آپ کو قرآن اور حدیث کے حوالے کیوں نہیں یاد آتے؟ اللہ نے تو انسان جان کو زندہ رہنے کے لیے حرام کو بھی حلال قرار دیا ہے۔ اگر میں گھر سے مجبوری میں باہر نکلی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ عیاشی کے لیے گھر سے نکلتی ہوں، بلکہ اپنے بوڑھے ماں باپ کی ضرورتوں کے لیے نکلتی ہوں، اور میرے لیے میرے والدین کا مجھ پر یقین اور اعتماد ہی کافی ہے۔ مجھے اپنی نیک نیتی، پاک بازی اور پاک دامنی کی گواہی نہ آپ سے لینی ہے اور نہ ہی اس دنیا سے۔ روشنی نے اعتماد کے ساتھ سر اٹھا کر افنان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سختی سے کہا۔ افنان کو آئینہ دکھا کر وہ جانے کو مڑی ہی تھی کہ اس کی آواز پر رک گئی۔ سوری، میں نے آپ کو سمجھنے میں غلطی کی، میں بہت شرمندہ ہوں۔
सॉरी, मगर मैं आपकी माजरत कबूल करने के लिए कतई तैयार नहीं। रोशनी ऐसे भड़क उठी जैसे उसके सीने में दबा हुआ बम फटा हो। मुझे ऐसे शोहर की ज़रूरत नहीं। मेरे सीने में शक की सुलाग घोंप कर मुझे शक व शुबहात के दहकते अंगारों पर भूनता रहे। मैं शादी सुकून के लिए करना चाहती थी, शक की सूली पर लटकने के लिए नहीं। मुझे दोधारी तलवार पर चलना मंजूर नहीं। मेरी ज़िंदगी में सुकून भी है और इत्मीनान भी। उसने गुस्से से तिलमिलाते हुए अपनी उंगली से अंगूठी उतार कर अफनान के आगे फेंक दी, जो लुढ़क कर दूर तक चली गई। अफनान शर्मिंदा शर्मिंदा सा उसके पीछे लपका, लेकिन उसने इस जोर से दरवाज़ा बंद किया, अगर अफनान सर पीछे ना करता तो यकीनन सर फट जाता। सारा ऑफिस मलामत भरी नज़रों से आंखें फाड़ फाड़ कर अफनान की तरफ देख रहा था। ज़रूरी नहीं होता ख़वातीनो हज़रात कि हर काम करने वाली लड़की बदकिरदार ही हो। कुछ ज़रूरतें और कुछ मजबूरियां भी इंसान को वो सब करने पर मजबूर कर देती हैं जो वो नहीं करना चाहता। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करते हुए दूसरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। अपनी एक और ख़ूबसूरत सी वीडियो के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अपना और अपने साथ दूसरों का ढेरों सारा ख्याल रखिएगा। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।